हज़रत लिली बंत मसूद इस्लाम की तारीख़ की उन अजीम ख़वातीन में से हैं जिन्होंने अपने ईमान, अमल और किरदार की बिना पर नमाया मकाम हासिल किया। वो इब्तिदाई हैं, मुसलमानों में शामिल थीं और नबी करीम की क़ुर्बत में रहने का शरफ़ पाया। उनका ज़िक्र इस्लामी तारीख़ की कुतब में बार बार आता है और उनकी ज़िंदगी से हमें बेशुमार है सबक मिलते हैं। इब्तिदाई ज़िंदगी। हज़रत लेली बंत मसूद का ताल्लुक़ क़बीला बनी हिलाल से था, जो अरब के मशहूर और मुअज़्ज़ज़ कबीलों में से था। उनके वालिद मसूद बन खालिद एक मुअज़्ज़ज़ और दीनदार शख्स थे और उन्होंने अपनी बेटी को बेहतरीन तरबियत फ़राहम की। हज़रत लेली बचपन से ही ज़हीन, इबादत गुजार और हक़ के मुतलाशी थीं। कबूल इस्लाम। हज़रत लेली उन खुश नसीब ख़वातीन में शामिल थीं जिन्होंने इब्तिदाई दिनों में इस्लाम कबूल किया। मक्का मुकरमा के मुश्किल हालात के बावजूद उन्होंने नबी करीम की दावत पर लबीक कहा और इस्लाम को गले लगाया। उनके ईमान की मजबूती और कुर्बानी की रूह उनके किरदार का नमायां हिस्सा थीं। हिजरत और कुर्बानी। जब मक्का मुकरमा में मुसलमानों पर हिजरत और कुर्बानी का अमल शुरू हुआ, जुल्म व सितम बढ़ा, तो हज़रत लीली ने दिगर मुसलमानों के साथ हिजरत की। उनकी हिजरत सिर्फ एक सफ़र नहीं बल्कि एक बड़ी कुर्बानी थी, क्योंकि इसमें उन्होंने अपना घर, ख़ानदान और आराम व सुकून छोड़ा था। मदीना मनूरा पहुंचकर उन्होंने इस्लामी माशरे की तश्कील में भरपूर किरदार अदा किया। नबी करीम के साथ क़रबत। हज़रत लेली बंत मसूद को नबी करीम के करीब रहने का शरफ़ हासिल था। वो अक्सर नबी करीम से दीनी मामलात में रहनुमाई हासिल करती थीं। उनकी समझ बूझ और दीन से मोहब्बत की वजह से नबी करीम ने उन्हें बहुत इज़्ज़त दी। गज़वात में शमूलियत। हज़रत लेली बंत मसूद ने न सिर्फ दीन की खिदमत की बल्कि गज़वात में भी हिस्सा लिया। वो मैदान जंग में ज़ख्मियों की देखभाल करते, पानी पिलाने का इंतज़ाम करते और ज़रूरत पड़ने पर दीगर काम भी अंजाम देते। उनकी हिम्मत और दिलेरी ने उन्हें दीगर ख़वातीन के लिए एक मिसाली शख्सियत बना दिया। इल्म व हिकमत। हज़रत लेली नहायत दानिशमंद और इल्म दोस्त खातून थीं। उन्होंने नबी करीम से मुतअद्दिद अहादीस रवायत की जिनसे इम्मत मुसलमा आज भी रहनुमाई हासिल करती है। वो ख़वातीन को तालीम देने में ख़ास दिलचस्पी रखती थीं और इस्लामी तालीमात के फ़रूग़ में उनका किरदार नाकाबिल फ़रामोश है। सब्र व शक्र का मज़ाहिरा। हज़रत लेली बंत मसूद की ज़िंदगी में कई आजमाइशें आईं, लेकिन उन्होंने हमेशा सब्र और शक्र का मज़ाहिरा किया। उनकी ज़िंदगी का ये पहलू हमें सिखाता है कि मुश्किलात में अल्लाह पर भरोसा और उसकी रज़ा पर राज़ी रहना मोमिन की शान है। वफ़ात। हज़रत लेली बंत मसूद ने अपनी पूरी ज़िंदगी इस्लाम की खिदमत में गुजारी और उसी में अपनी जान जानी आफरें की स्पर्द की। उनकी वफ़ात के बाद भी उनके अमाल का सिदक़ा जारियामत मुसलमा के लिए रहनुमाई का ज़रिया है। नतीजा। हज़रत लेली बंत मसूद की ज़िंदगी एक रोशन मिसाल है। उनकी ईमानदारी, क़ुरबानी, इल्म दोस्ती और सब्र व शिकर के बेशुमार पहलू हमें अपनी ज़िंदगी में अपनाने चाहिए। उनकी शख्सियत से हमें यह सबक मिलता है कि दीन इस्लाम की खिदमत में किसी भी कुर्बानी से दरीग नहीं करना चाहिए और हर हाल में अल्लाह की रज़ा को मुक़द्दम रखना चाहिए। ये ज़िंदगी का वो उसूल है जो हज़रत लेली ने हमें अपनी अमली ज़िंदगी से सिखाया। हज़रत लिली बंत मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा इस्लाम की इब्तिदाई तारीख़ में एक अहम शख्सियत थीं। आपका ताल्लुक़ सहाबियात के उस अजीम गिरवा से था जिन्होंने इस्लाम की दावत कबूल की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत अख्तियार की और दीन की खिदमत में अपनी ज़िंदगियाँ वक़फ़ कर दें। हज़रत लेली बंत मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़िंदगी हमें सब्र, एसार और दीन के लिए क़ुरबानी के अहम दर्स देती है। उनकी ज़िंदगी के हालात और वाक़यात मुसलमानों के लिए नहायत सबक आमूज़ हैं। ख़ानदानी पस मंज़र। हज़रत लिली बंत मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा का ताल्लुक़ एक मुअज़्ज़ज़ और काबिल एहतराम ख़ानदान से था। आपके वालिद हज़रत मसूद बिन खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु भी एक मोमिन और मुत्क़ी शख्स थे। आपके ख़ानदान ने इस्लाम के इब्तिदाई दिनों में दीन की दावत को कबूल किया और नबी इकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमायत में पेश पेश रहा। इस्लाम कबूल करने का वाक़या। हज़रत लेली बंत मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस्लाम कबूल करने का फ़ैसला ऐसे वक्त में किया जब इस्लाम को बहुत ज़्यादा मुखालफत और मुश्किलात का सामना था। उनका ईमान और यकीन इस्लाम के बुनियादी उसूलों पर मज़बूत था। वो नबी इकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से मुतासिर होकर दीन हक़ की पैरोकार बने। मदीना की हिजरत। हज़रत लेली बंत मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा ने हिजरत मदीना के दौरान नबी इकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर सहाबा कराम रज़वानिल्लाह अलैहिम अजमईन के साथ दीन की राह में बेशुमार मुश्किलात का सामना किया। मदीना में पहुँचने के बाद
انہوں نے اپنے آپ کو اسلامی تعلیمات کے فروغ اور مسلمانوں کی مدد کے لیے وقف کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق حضرت لیلی بنت مسعود رضی اللہ عنہا کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا گہرا اثر ان کی زندگی پر تھا۔ حضرت لیلی رضی اللہ عنہا نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو یاد کرنے اور انہیں دیگر لوگوں تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ مثالی کردار حضرت لیلی بنت مسعود رضی اللہ عنہا کا کردار اسلامی تعلیمات کی عملی تصویر تھا۔ وہ نہایت متقی، عبادت گزار اور خدمت خلق کے جذبے سے سرشار تھیں۔ ان کا ہر عمل قرآن و سنت کے مطابق ہوتا اور وہ ہر مشکل گھڑی میں اللہ تعالی کی ذات پر توکل کرتی تھیں۔ خدمتی خلق حضرت لیلی بنت مسعود رضی اللہ عنہا نے اپنی زندگی لوگوں کی خدمت کے لیے وقف کر دی۔ وہ غریبوں، یتیموں اور بیواؤں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار رہتی تھیں۔ ان کے جذبہ خدمت نے انہیں دیگر صحابیات کے درمیان ممتاز کر دیا۔ صبر و استقامت حضرت لیلی بنت مسعود رضی اللہ عنہا نے اپنی زندگی میں بے شمار مشکلات کا سامنا کیا، لیکن کبھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ وہ ہر آزمائش کو اللہ تعالی کی رضا کے لیے قبول کرتے اور دعا و عبادت کے ذریعے اپنی مشکلات کا حل تلاش کرتے۔ اسلام کے فروغ میں کردار حضرت لیلی بنت مسعود رضی اللہ عنہا نے اسلام کی دعوت کو پھیلانے میں اہم کردار ادا کیا۔ وہ خواتین کو تعلیم دیتے، ان کے سوالات کے جواب دیتے اور انہیں دین کے قریب لانے کی کوشش کرتے۔ ان کی محنت اور لگن نے کئی لوگوں کو اسلام کی طرف راغب کیا۔ وفات حضرت لیلی بنت مسعود رضی اللہ عنہا کی وفات ایک عظیم سانحہ تھی۔ ان کی خدمات اور قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ان کا زندگی کا سفر ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ دین اسلام کے لیے جدوجہد اور قربانی کا جذبہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ نتیجہ: حضرت لیلی بنت مسعود رضی اللہ عنہا کی زندگی صبر، توکل اور دین کے لیے قربانی کی اعلی مثال ہے۔ ان کے کردار اور خدمات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ایک مسلمان کو اپنے دین کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں ان کی زندگی سے سبق حاصل کرنے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ حضرت لیلی بنتی مسعود رضی اللہ عنہا اسلامی تاریخ کی ایک عظیم شخصیت ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی اسلام کی خدمت اور تبلیغ میں بسر کی۔ آپ کا تعلق قریش کے قبیلے سے تھا اور آپ کے والد مسعود بن خالد ایک معزز شخص تھے۔ حضرت لیلی کا شمار ان خواتین میں ہوتا ہے جنہوں نے ابتدائی اسلام کے مشکل وقت میں دین اسلام کی حمایت کی اور اپنی قربانیوں سے اسلام کی بنیادوں کو مضبوط کیا۔ ابتدائی زندگی حضرت لیلی بنتی مسعود مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئیں۔ آپ کے والدین نے آپ کی تربیت اہلی اسلامی اقدار کے مطابق کی۔ حضرت لیلی کا دل شروع سے ہی نرمی، محبت اور سچائی کی طرف مائل تھا۔ آپ نے اسلام کی ابتدائی دعوت کو قبول کرنے میں دیر نہیں کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کو دل و جان سے تسلیم کیا۔ قبول اسلام حضرت لیلی ان خوش نصیب خواتین میں شامل ہیں جنہوں نے ابتدائی دور میں اسلام قبول کیا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد آپ نے دین کی خاطر بے شمار مصائب اور مشکلات برداشت کیں۔ مکہ کے مشرکین نے ابتدائی مسلمانوں پر ظلم و ستم کیا، لیکن حضرت لیلی نے ہر طرح کے حالات کا صبر و استقامت سے سامنا کیا۔ حبشہ کی ہجرت جب مکہ میں مسلمانوں پر مظالم بڑھ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو حبشہ کی ہجرت کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دی۔ حضرت لیلی ان خوش نصیب لوگوں میں شامل تھیں جنہوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ اس سفر میں آپ نے دین کی خاطر اپنے گھر اور عزیزوں کو چھوڑ دیا اور دین اسلام کی حفاظت کے لیے مشکلات برداشت کیں۔ مدینہ کی طرف ہجرت حبشہ سے واپسی کے بعد حضرت لیلی نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی۔ مدینہ پہنچ کر آپ نے مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ مل کر دین کی خدمت میں بھرپور کردار ادا کیا۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد رہ کر دین کی تعلیمات کو اپنانے اور دوسروں تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کی۔ حضرت لیلی کی شادی حضرت لیلی بنتی مسعود رضی اللہ عنہا کی شادی حضرت عبد اللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے ہوئی، جو اسلام کے ایک عظیم صحابی اور علم کے میدان میں نمایاں حیثیت رکھتے تھے۔ یہ ازدواجی زندگی محبت، ایثار اور دین کی خدمت کی اعلی مثال تھی۔ دونوں نے دین کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دی تھیں اور ایک دوسرے کے حوصلے بلند کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت حضرت لیلی کو رسول اللہ صلی اللہ
علیہ وسلم کی صحبت کا شرف حاصل ہوا، جس نے آپ کی شخصیت کو مزید نکھار دیا۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سنا، یاد کیا اور دوسرے لوگوں تک پہنچایا۔ آپ کی شخصیت میں صبر، شکر اور تقوی کی صفات نمایاں تھیں۔ میدان جنگ میں شرکت حضرت